अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सब भाई ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका भाई अली हैदर और आप देख रहे हैं गोट केयर ऑफिशियल चैनल। तो आज हम जिस मौजू पे बात करने लगे हैं वो बहुत अहम और ज़रूरी टॉपिक है क्योंकि सर्दियों का मौसम है तो हमने देखना है कि जो सर्दियों में हमारा जानवर गब्बन हुआ है तो उसकी हमने एहतियात और केयर कैसे करनी है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो हम खुराक देते हैं उससे और ठंड की वजह से या किसी और बीमारी की वजह से जो हमारा जानवर है वो सर्वाइव नहीं करता या वो बच्चे गिरा देता है और या वो खुद इतना मतलब कि बीमार हो जाता है, वो खुद एक्सपायर हो जाता है। ठीक है, तो हमने इस चीज़ को आज मद्देनज़र रखते हुए वीडियो बना रहे हैं। तो आप ध्यान से सुनिएगा, आपको इंशाल्लाह डिटेल के साथ वीडियो बताएँगे और इसमें हर मसले का आपको हल पता चल जाएगा कि गब्बन बकरी जो होती है उसको सर्दियों में क्या खुराक देनी है और उसको कैसे हमने सँभालना है। तो वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि सर्दियों का मौसम है और आपका जानवर गब्बन हो गया है, ठीक है? तो उसको आपने अब कैसे सँभालना है? तो पहले महीने के हिसाब से बात करते हैं, आपका जानवर अभी गब्बन हुआ है, 1 महीना होने वाला है या हो चुका है। तो आपने उसको कैसी खुराक देनी है कि सर्दी में वो बच भी जाए और उसके जो जिस्म है उसमें कमज़ोरी भी ना हो और वो एक्सपायर भी ना हो और बच्चा जो है अपना मतलब कि हमल अपना रिपीट भी ना करे, ठीक है? तो उसमें हमने करना ये होता है क्योंकि हमारा जानवर नया-नया गब्बन हुआ है तो हम उसको ज़्यादा हैवी डाइट या खुराक गरम नहीं दे सकते, ठीक है? हमने उसको बड़ी बैलेंस डाइट देनी होती है और इस लिहाज से भी देनी होती है कि सर्दी भी है, अपने जानवर को भी बचाना है और उसके हमल को भी बचाना है। ठीक है, ये मतलब कि उसका जो बच्चा पाल रहा है उसको भी हमने बचाना है। तो उसमें हमने करना ये होता है कि आप जो चारा डाल रहे हैं, ठीक है, वो चारा आप कोशिश करें कि धूप में डालें। धूप में डालें मतलब कि सब्ज़ चारा अगर आप दे रहे हैं, तो वो सब्ज़ चारा भी आप जितनी मिकदार पहले दे रहे हैं उससे थोड़ी कम देनी है, ठीक है? उस क्योंकि वो ठंडा होता है, तो बाज़ औक़ात तो पट्ठे गीले भी होते हैं, अब गीले उनके आगे रख देते हैं, जानवर नहीं खाते, तो इसीलिए धूप में रखेंगे, वो जानवर खा भी लेंगे। और एक टाइम पे आपने ज़रूर ऐसा करना है कि खुशक चारा जो होता है, भूसा वगैरह ये आपने ज़रूर खिलाना है, ठीक है? बाज़ औक़ात तो भाई कहते हैं कि भाई हमने अपनी बकरी जो है वो क्रॉस करवाई है तो वो हम उसको मतलब कि बिल्कुल सब्ज़ चारा ही देते रहें, दूसरा चारा दें ही ना। तो ये भाई एक मिथ है, ये एक गलतफ़हमी है क्योंकि जब तक जानवर को हम पूरे विटामिन नहीं देंगे, उनको पूरे मिनरल्स नहीं मिलेंगे, तो वो आपको अच्छी आउटपुट नहीं देगा, ठीक है? तो आपने करना ये होता है कि अगर आप भूसा या खुशक चारा दे रहे हैं, तो आपने खुशक चारे की एक मिकदार रखनी है, ठीक है? अगर आपने आधा किलो तूड़ी ली है या पाव तूड़ी ली है, थोड़ी-सी तूड़ी लें अपने एक जानवर के लिहाज से, ठीक है? उसके अंदर थोड़ा-सा चोकर और थोड़ा-सा मिक्स दाना जो है वो एक मुट्ठी भर आपने ज़रूर जानवर को देना है, ताकि उसका जो बॉडी वेट है वो मेंटेन रहे, उसको ज़्यादा कमज़ोरी ना हो। और अगर आप बहुत ज़्यादा भी गर्म डाइट देंगे तो बहुत ज़्यादा गर्म डाइट से ये हो सकता है कि आपका जो जानवर है वो रिपीट हो सकता है, ठीक है? तो आपने दाना जो है खुशक चारे के साथ दाना आपने ज़रूर देना है और कम मिकदार में देना है, आपने देना छोड़ना नहीं है, ठीक है? और जो सब्ज़ चारा है वो कोशिश करें कि मतलब कि ठंड में ना दें, धूप में खाना उनको चारा दें, ज़्यादातर धूप में बाँधें ताकि उसका जो बॉडी का टेम्परेचर है, वो मेंटेन रहे। और जब बात आती है दूसरे और तीसरे मंथ की, ठीक है? जब आपका पहला मंथ खत्म होता है तो उसमें जो बच्चा होता है वो बिल्कुल उसका जो एम्ब्रियो होता है वो तैयार हो जाता है, बच्चा बनना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है? और सर्दी का ज़्यादा मौसम होता है तो इसमें हमारे जानवर को हीट जो है वो देना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है? उसमें आप क्या कर सकते हैं, जब सब्ज़ चारा जो आप पहले दे रहे हैं, पहले मंथ में आपने सब्ज़ चारा मैंने आपको कहा था कि इतना ज़्यादा नहीं देना, आपने मतलब कि एक टाइम पे खुशक चारा ज़रूर देना है। तो आपने जो दूसरा और तीसरे मंथ का है, उसमें आपने जो चारा है, वो तो चलो आप अच्छे तरीके से दे रहे हैं, सब्ज़ चारा तो आप खिला रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मिकदार में नहीं खिलाना। आप इस चीज़ पे आएँगे कि आपने मतलब कि खुशक चारे की तरफ आना है। खुशक चारे की तरफ इस तरह आना है कि जो भूसा आप 1 पाव दे रहे थे, आप उसे आधा किलो कर दें, ठीक है? आधा किलो कर दें, उसमें जो मिक्स दाना है, वो आप देना स्टार्ट कर दें, चोकर देना स्टार्ट कर दें। उसके बाद ऐसा किया करें कि जब आप देख रहे हैं कि मौसम ज़्यादा ठंडा हो रहा है, तो आप थोड़ा-सा उसे घी भी खिला सकते हैं। ठीक है? आप उसमें मतलब कि दाना जो है आप नीम गर्म पानी लें, पानी के अंदर थोड़ा-सा गुड़ डाल दें और थोड़ा-सा 1 चम्मच आप घी का डाल दें और जो आप मिक्स दाना खिला रहे हैं, उसी दाने में मिक्स कर दें क्योंकि वो जो तूड़ी वो नहीं खाती या भूसा जो जिसे कहते हैं वो नहीं खाती, तो मीठा होने की वजह से वो भूसा भी खाने लग जाएगी और तूड़ी भी मतलब कि खा भी जाएगी और उससे आपके जानवर का जो बॉडी वेट है और जो बच्चे की ग्रोथ है, ये मैं आपको बताऊँ कि सब्ज़ चारे से ज़्यादा खुशक चारे पे रिलाई करती है। ज़्यादा खुशक चारा जो होता है वो ताकत देता है, सेहत देता है और बच्चे की ग्रोथ में मदद करता है। ठीक हो गया। तो आपने ऐसे ही करना है कि जब दूसरे दूसरे महीने से आपने स्टार्ट करना है, तीसरे महीने तक आपने खुशक चारे पे रिलाई करना है, ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश करनी है। सब्ज़ चारा बेशक कम दें आप और दाना वगैरह जो मिक्स दाना आप वो देना शुरू करें और प्रॉपरली आपने देना है ताकि आपका जो बच्चा पाल रहा है, उसकी ग्रोथ अच्छी हो जाए क्योंकि बाद औक़ात होता ऐसे है कि सर्दियों में बच्चों की जो-सी ग्रोथ होती है वो अमूमन कम होती है।
ٹھیک ہے، عموماً کم وجہ اس کی کیا بنتی ہے کیونکہ سردی ہوتی ہے، جو آپ کا جانور ہے اس نے اپنے باڈی کا بھی جو ویٹ ہے اس کو بھی اپنے مطلب کہ کنٹرول میں رکھنا ہوتا ہے، اور جو اپنے بچے ہیں اس کو بھی پالنا ہوتا ہے، اور چلایا پھرایا کریں لازمی جانور کو، تاکہ وہ چلتا پھرتا رہے گا تو وہ اس کے بچے بھی ایکٹیو رہیں گے اور وہ خود بھی ایکٹیو رہے گی۔ اور اب باری آتی ہے چوتھے سے پانچویں مہینے کی خوراک کی، ٹھیک ہے، اس میں جانور کا ہم نے دودھ کی پروڈکشن ہے اس کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، بچوں کی گروتھ کو دیکھنا ہوتا ہے، اپنے جانور کی صحت کو دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ کس طرف جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی لحاظ سے یہ جو میں آپ کو نسخہ بتا رہا ہوں یہ فائنل نسخہ ہے، اور یقین مانے کہ بڑے بڑے جو فارمر حضرات ہیں وہ یہ چیزیں دیتے ہیں، اور بعض اوقات وہ ویڈیوز تو بنا دیتے ہیں لیکن وہ اصل بات تو بتاتے نہیں ہے کہ وہ اپنے جانوروں کو دیتے کیا ہیں۔ تو اسی لحاظ سے میں آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو کسی سے پوچھنے کی کوئی ضرورت نہ پڑے، اور آپ اپنے گھر میں ہی اپنے کچن میں یہ چیزیں تیار کر کے اپنے جانور کو کھلا دیں۔ تو اس میں کرنا آپ نے کیا ہے، جب آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جانور بالکل تیار ہو گیا ہے، 4 منتھ کا پریگنٹ ہو گیا ہے، 4 سے 5 منتھ جو مطلب کہ 2 مہینے کا جو سیمیسٹر ہے وہ آپ نے کیسے کمپلیٹ کرنا ہے؟ تو اس میں آپ نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ آپ تقریباً آدھا کلو گندم لیں اور اس میں تقریباً 100 گرام جو حالیہ ہوتا ہے، حالون جسے ہم کہتے ہیں، اس کو آپ نے بھگو دینا ہے گندم کو، اور حالیے کو آپ نے رات کے ٹائم بھگو دینا ہے، بھگو کے آپ نے صبح نکال لینا ہے، یا اس کو صبح بھگو دیں، شام کے وقت آپ نے نکال لینا ہے، تھوڑا سا پانی لینا ہے، پانی کے اندر آپ نے گڑ ڈالنا ہے، گڑ کو آپ اچھے طریقے سے پکا لیں گے، ٹھیک ہے۔ جب دیکھیں گے کہ آپ کا گڑ پک گیا ہے تو آپ نے وہ جو حالون اور گندم کا جو دلیا ہے اس کے اندر آپ نے مکس کر دینا ہے اسی گڑ والے پانی کو، اور اس کے اندر تقریباً 2 چمچ آپ نے گھی کے ڈالنے ہیں، ٹھیک ہے، اور گھی کے ڈالنے ہیں، اور یہ آپ نے رات کے وقت کھلانا کرنا ہے۔ اب آپ کے ذہن میں یہ بھی بات آ رہی ہوگی کہ یہ کتنے دن ہم نے دینا ہے، یہ کیسے کیسے دینا ہے، تو اس کا بھی میں طریقہ کار آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے دیکھا کہ گندم کا دلیا اور حالون یہ دونوں چیزیں آپ نے بھگو کے رکھی ہوئی تھی، یہ اچھے سے نرم ہو چکے ہیں تو آپ نے گڑ لینا، پانی لینا تقریباً 2 کپ، 2 کپ پانی کے اندر آپ نے تھوڑا سا گڑ لینا ہے، گڑ لے کے آپ نے پکا کے اس کے اندر ڈال دینا ہے، جو آپ نے دلیا آپ نے رکھا ہوا ہے، جو حالون رکھا ہوا ہے، حالیہ جسے کہتے ہیں، تو آپ نے اس کے اندر 2 چمچ گھی ڈالنا ہے، یہ ڈال کے آپ نے شام کے وقت آپ نے دینا ہے، اور یہ ہفتے میں 2 بار دینا ہے، ٹھیک ہے، زیادہ نہ دیں کیونکہ گرم ہوتا ہے، دینا بھی ضروری ہے، اور اس کی جو مقدار ہے وہ بھی دینی مطلب کہ اپنے حساب سے ہم نے دینی ہوتی ہے کہ ہم کتنا دے رہے ہیں، لیکن یہ آپ نے کرنا عمل آپ نے صرف ہفتے میں 2 بار ہے، یا ہفتے میں 1 بار کر لیں، مہینے میں 4 بار ہو جائے گا، تو انشاءاللہ آپ کو جو اس کا رزلٹ آئے گا وہ بہت اچھا آئے گا۔ اس سے ہوگا کیا کہ جب آپ کی بکری جو ہے وہ بچے ڈیلیور کرنے لگے گی، ایک تو اسے آسانی ہوگی، دوسرا اس کے بچے جو ہوں گے وہ ہیلدی ہوں گے، تیسرا یہ کہ جو اس کا دودھ ہوتا ہے، سردیوں میں آپ کو بتا دوں سب سے بڑا مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ بکریاں بعض اوقات بچے ڈیلیور کر دیتی ہیں لیکن وہ دودھ نہیں اتارتی ہیں، ٹھیک ہے، تو بکریوں کے دودھ اتارنے والی بھی ویڈیو ہم نے بنائی ہوئی ہے، تو وہ بھی ہم آپ کو دے دیتے ہیں، تو وہ بھی آپ دیکھیے گا، اسکرین کے اوپر آپ کو شو ہو جائے گی، وہ بھی دیکھیے گا۔ اور آپ نے یہ جو نسخہ میں نے آج آپ کو بتایا ہے یہ آپ دیں گے تو یقین مانے جب آپ کی بکری 1 کلو دودھ اتارتی ہے وہ تقریباً 1.5 سے 2 کلو کے درمیان دودھ نکالے گی، اور وہ اپنا ہوانہ جو ان سے ہے وہ چوتھے مہینے سے سٹارٹ کر لے گی بنانا۔ یہ نسخہ آپ اگر دیتے رہیں گے آپ کو ہفتے کے ہفتے پتہ چلتا رہے گا کہ میرا جانور جو ہے وہ ماشاءاللہ اچھا ہو رہا ہے، اور اس کا جو ہوانہ ہے وہ اچھا ہو رہا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ بڑی سمجھنے والی ہوتی ہیں، کام کی چیزیں ہوتی ہیں۔ اگر آپ کا جانور گھاس کھا رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ بچے دے رہا ہے، تو آپ کو پھر وہ آؤٹ پٹ ویسے ہی دے گا، بچے ہوں گے، دودھ کبھی ہوگا کبھی نہیں ہوگا، آپ کہیں گے کہ ہم لوگوں کی بکری اتنا اتنا دودھ دیتی ہیں، ہماری کیوں نہیں دیتی؟ تو بھائی یہ جو دودھ بڑھانا ہوتا ہے یہ ہمارے اپنے باس میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ جانور کی بریڈ دیکھیں، بریڈ کے اندر اگر پیچھے دودھ ہے تو آپ دودھ اس کا دوبارہ لا سکتے ہیں، وہ مسائل ہوتے ہیں، مسئلے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کا جانور دودھ نہیں اتارتا، تو یہ نہ سمجھا کریں کہ ہماری بکری ہے تو وہ اس کا دودھ ہے ہی اتنا تو وہ اتنا ہی دے گی، ایسی کوئی بات نہیں ہوتی۔ یہ جو میں نے آپ کو نسخہ بتایا ہے آپ یہ استعمال کروائیں، اور انشاءاللہ آپ مجھے بتائیں گے کہ واقعی بھائی آپ نے جو نسخہ بتایا ہے یہ بہت زبردست تھا، اور یہ اس نے اتنا کام کیا کہ ہماری جو بکری ہے وہ بھی بہت اچھے سے بچے ڈلیور کر گئی ہے، بچے بھی صحت مند ہیں، اور اس نے دودھ بھی بہت اچھے سے اتارا ہے۔ اب آپ لوگوں کو یہ تو پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم بکری کی جو گبن بکری ہے اس کو سردیوں میں ہم نے کس طرح رکھنا ہے، اور اس کو کس طرح بچے مطلب کہ ڈلیور کروانے ہیں، اور اس کی خوراک کیا ہوگی۔ تو اس کے بعد اگر آپ یہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ بکریوں سے زیادہ بچے کیسے لینے ہیں ہم نے، تو اس کی ویڈیو بھی ہم سکرین پہ لگا دیتے ہیں، تو وہ آپ دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو اس سے ضرور فائدہ ہوگا۔